बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद CFM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। हमारा आज का लेक्चर साले अव्वल की नज़म नंबर 3 तस्लीमो रज़ा के हवाले से है। आज इसका तीसरा और आखिरी लेक्चर है। इससे पहले 2 लेक्चर तस्लीमो रज़ा के हवाले से हो चुके हैं। अगर आपने नहीं सुने तो समाअत कर लीजिएगा। पहले 2 लेक्चर्स में हम शायर का तारुफ, नज़म का तारुफ, हवाले की कुरानी आयात, अहादीस और पहले 2 बंद देख चुके हैं। आज आखिरी लेक्चर में आखिरी 3 बंद, तीसरा, चौथा और 5वें का मुतालिया करेंगे। पहले 2 लेक्चर्स में तफसील से बात हो चुकी कि तस्लीम रज़ा नज़ीर अकबर आबादी की इस्लाही नज़म है। तस्लीम मान लेना, रज़ा सर झुका देना, यानी अल्लाह की रज़ामंदी के सामने सर झुका देना, राज़ी बरज़ा होना, ये मुसद्दस की शक्ल में इस्लाही नज़म है। हम बढ़ते हैं तीसरे बंद की तरफ। सफ़ा नंबर 76 पर किताब सामने रखें ताकि आपको समझने में आसानी रहे। गर उसने दिया गम तो उसी गम में रहे खुश, और उसने जो मातम दिया मातम में रहे खुश। खाने को मिला कम तो उसी कम में रहे खुश, जिस तौर कहा उसने उस आलम में रहे खुश। दुख दर्द में, आफात में, जंजाल में खुश हैं, पूरे हैं वही मर्द जो हर हाल में खुश है। गर उसने दिया गम तो उसी गम में रहे खुश। गम, इंसान गमज़दा होता है, ज़िंदगी में नशेब व फराज रहते हैं। हमेशा अच्छा वक्त नहीं रहता, हमेशा बुरा वक्त नहीं रहता। अप्स डाउन ज़िंदगी का हिस्सा है, लेकिन इसका हरगज़ ये मतलब नहीं है कि अच्छा वक्त हो तो अल्लाह का शुक्र अदा करो, बुरा वक्त आए तो नाशुक्री शुरू कर दो। ऐसा नहीं होना चाहिए। हम कितने भी गमज़दा हों, खुश रहना चाहिए। अल्लाह के वली की, अल्लाह के फ़कीर की, जो फ़कीर होते हैं, जो फ़िक्र में पूरे होते हैं, उनकी ख़ास निशानी बताई गई है कि बुरे हालात में भी, गमज़दा हालात में भी खुश रहते हैं। यही अल्लाह के फ़कीर हैं, यही अल्लाह के दोस्त हैं। और उसने जो मातम दिया मातम में रहे खुश। मातम रोना, रो के इज़हार करना, ख़ास तौर पर मरने वाले से कोई हमारा अजीज़ करीबी फ़ौत हो जाए तो ऊंचा ऊंचा रोना और दुख का इज़हार करना, उसको मातम कहेंगे। मातम में, उसने जो मातम गम के मायने में आएगा कि अगर तबीयत गम ज़दा है तो तब भी रोना धोना नहीं है। देखिए, जब मुसलमान का कोई करीबी अजीज़ फौत हो जाता है तो हम रोते कुर्लाते नहीं, हम कहते हैं इन्नल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उसकी अमानत थी, उसने वापस ले ली, यानी वो अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहते हैं। रोने धोने का मतलब ये है कि हमें अल्लाह का ये फ़ैसला पसंद नहीं आया, नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह इससे भी माफ़ रखे। अल्लाह ने जिसको जब बुला लिया सो बुला लिया, हम अल्लाह की रज़ा में राज़ी हैं। खाने को मिला कम तो उसी कम में रहे खुश। नहीं मिला, भूखे रहे, अफलास में रहे तो भी खुश। अहादीस में आता है, मुतअद्दिद अहादीस में आता है, कई दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर चूल्हा नहीं जलता था, कई दिन नहीं जलता था। आपने पूरी ज़िंदगी, हालात अच्छे रहे या बुरे रहे, कभी आपने भुना हुआ गोश्त नहीं खाया था। नबी पाक नाशना थे भुने हुए गोश्त की लज़्ज़त से। बहुत दिन खाना नहीं पकता था, पेट के साथ पत्थर बांध कर गुजारा करते थे। लेकिन इस हालत में भी अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, यही एक मुसलमान की शान है। जिस तौर कहा उसने उस आलम में रहे खुश। अल्लाह जिस हालत में भी रखे, खुश रहना है। दुख दर्द में, आफात में, जंजाल, जंजाल मुश्किल वक्त, मुसीबत, परेशानी, पूरे हैं वही मर्द जो हर हाल में। अल्लाह के बंदे की मर्द में दोनों शामिल हैं, मर्द औरत, इंसान, यानी इंसान कौन है जो हर हालत में खुश रहता है। ये हमने लफ्ज़ी तर्जुमा किया। अब ज़रा आ जाते हैं इसके मफ़हूम की तरफ। ये आप शेर से पहले मफ़हूम लिखेंगे और दरअसल यही खुलासे के नुकात होते हैं। अगर अल्लाह ने गम दिया या खाने को कम दिया तो भी वो खुश रहे। वो से कौन? अल्लाह के वली ने। उन्होंने हर तरह के दुख, मुसीबत और अजाब को बर्दाश्त किया, क्योंकि वही लोग मर्द कहलाने के मुस्तहिक हैं जो हर हाल में खुश रहते हैं,
جو راضی برضا رہتے ہیں، جو تسلیم و رضا کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ یہ تو مفہوم ہوا جی۔ حوالے کے اشعار دیکھیے، جو اہل فضل عالم و فاضل کہلاتے ہیں، جو اہل فضل عالم و فاضل کہلاتے ہیں، مفلس ہوئے تو کلمہ تلک بھول جاتے ہیں۔ میں آپ کو ویسے مزید اشعار سنا دوں۔ پوچھے کوئی الف تو اسے بے بتاتے ہیں، وہ جو غریب غربا کے بچے پڑھاتے ہیں، ان کی تو عمر بھر نہیں جاتی ہے مفلسی۔ آپ ہی کا شعر ہے نذیر اکبر آبادی کا۔ آپ کے اس سے ہٹ کر آپ کی ایک اور بڑی مشہور نظم تھی روٹیاں، اس کے چند اشعار آپ کو پیش کروں غربت کے افلاس کے والے سے۔ آپ فرماتے ہیں، پوچھا کسی نے یہ کسی کامل فقیر سے، پوچھا کسی نے یہ کسی کامل فقیر سے، یہ ماہ و مہر حق نے بنایا ہے کس لیے؟ ماہ و مہر چاند، سورج چاند، یہ مہر و ماہ حق نے بنائے ہیں کس لیے؟ وہ جوش وہ خیر دے، بولے وہ یا خدا تجھ کو، ایک لفظ میں مس کر رہا ہوں جی، بولے وہ یا خدا تجھ کو خیر دے، ہم نہ تو چاند نہ سورج کو جانتے، ہمیں تو فقط نظر آتی ہیں روٹیاں۔ وہ جب بھوکا ہوتا ہے نا تو وہ گول گول سورج چاند بھی اس کو روٹیوں کی مانند دکھائی دیتے ہیں، غربت کے حوالے سے، بھوک کے حوالے سے۔ لیکن اللہ کے نیک بندوں کی یہ شان نہیں ہے۔ حوالے کے اشعار دیکھیں جی، جو بھی آپ کو کہا، جو اہل فضل عالم و فاضل کہلاتے ہیں، مفلس ہوئے تو کلمہ تلک بھول جاتے ہیں۔ یعنی مفلسی ایسی چیز ہے کہ اس میں انسان اپنے ایمان کو بھی کھو بیٹھتا ہے، لیکن اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ یہ بات نہیں ہوتی۔ وہ کتنے بھی مخلص ہوں، کتنے بھی غریب ہوں، کتنے بھی بھوکے ہوں، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ وہ دنیاوی خواہشات کے پیچھے نہیں بھاگتے، وہ دنیا کے غلام نہیں بنتے۔ شاعر کہتے ہیں، جو کچھ بھی تیرے در سے ملا ہے زہے نصیب، غم بھی ملا تو کیا ہوا، دامن تو بھر گیا۔ اللہ کی رضا میں راضی رہنا ہے، بھلے غم ہی۔ شاعر کہتے ہیں، میری افتادگی برا وقت، انسان پہ برا وقت آنا، میری افتادگی بھی میرے حق میں اس کی رحمت تھی کہ گرتے گرتے بھی میں نے لیا دامن ہے تھام اس کا۔ یعنی انسان پہ آنے والی مصیبتیں بھی اللہ کی رحمت ہوتی ہیں کہ اس بہانے انسان اللہ کو یاد کر لیتا ہے۔ ہم اللہ کو فراموش کر چکے ہوتے ہیں، بھول چکے ہوتے ہیں، دنیا کی موج مستی میں اس قدر مبتلا ہو جاتے ہیں، خالق حقیقی کو بھول جاتے ہیں۔ لیکن جب برا وقت آتا ہے تو ہمیں توبہ طائب کا موقع ملتا ہے۔ اس طرح برا وقت بھی انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کی نعمت ہوتا ہے، اگر انسان اس کو سمجھے تو۔ بات وہی کہ انسان کو ہر حالت میں خوش رہنا چاہیے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، چوتھا بند، جینے کا نہ دو نہ مرنے کا ذرا غم، یکساں ہے انہیں زندگی اور موت کا عالم، واقف نہ برس سے نہ مہینے سے وہ ایک دم، نہ شب کی مصیبت نہ کبھی روز کا ماتم، دن رات گھڑی پہر ماہ و سال میں خوش ہے، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہے۔ اندوہ کہتے ہیں جی دکھ کو، جینے کا نہ اندوہ نہ مرنے کا ذرا غم۔ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں ان کے لیے جینا مرنا برابر ہوتا ہے، یکساں ہے انہیں زندگی اور موت کا عالم۔ بات کو سمجھیے، عام لوگ، دنیا دار لوگ خواہشات کے غلام ہوتے ہیں، خواہشوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، وہ مرنا نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہماری خواہشیں پوری ہو جائیں۔ انسان خواہشوں میں اس قدر مبتلا ہو جاتا ہے کہ زندگی کو اتنا پیارا کر بیٹھتا ہے، وہ مرنا نہیں چاہتا۔ لیکن اللہ کے نیک بندے کون ہوتے ہیں؟ وہ خواہشیں نہیں پالتے، لہٰذا ان کے لیے زندگی اور موت برابر ہے۔ اللہ نے اس دنیا میں رکھا تو وہ خوش ہے، اللہ نے اٹھا لیا تو وہ خوش ہے۔ بلکہ اگر بات کو یوں کہوں کہ ویسے مرنے کی آرزو تو نہیں کرنی چاہیے، لیکن اللہ کا نیک بندہ تو خوش ہوتا ہے آخری وقت میں، وہ کہتا ہے یار سے عشق حقیقی میں رب سے ملنے کا وقت آ گیا، وہ تو خوش ہوتا ہے۔ لیکن عام آدمی مرتے وقت ڈرتا ہے، کیونکہ
اس کے ذہن میں خوف ہوتا ہے. جب آخری وقت سامنے آتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ زندگی میں کوئی نیک اعمال تو نہیں کیے, اللہ نے یہ تو نہیں پوچھنا مال و دولت کتنا کمایا, ڈگری کتنی لی, گریڈ کون سا لیا, نوکری کون سے کی, اس نے تو اعمال پوچھنے ہیں. سو ایک عام آدمی جب مرتا ہے تو اس کے چہرے پہ خوف, اذیت, ڈر ہوتا ہے, لیکن اللہ کے نیک بندے کے چہرے پہ خوشی ہوتی ہے کہ یار سے ملنے کا وقت آ گیا. اس کے لیے زندگی اور موت برابر ہوتی ہے. واقف نہ برس سے نہ مہینے سے ایک دم, وہ دن ماہ سال کی زندگی نہیں گزارتے. ہم دنیا دار لوگ ایسا ہی کرتے ہیں. ملازم پیش آدمی کی کیا زندگی ہوتی ہے؟ یکم کا انتظار کرتا ہے تنخواہ آنے کا, چند دن میں تنخواہ خرچ ہو جاتی ہے اور پھر اگلے یکم کا انتظار کرنا شروع کر دیتا ہے. سال کے اختتام کا انتظار کرتا ہے کہ سال کا اختتام ہو تو انکریمنٹ ملے گی. انتظار کرتا ہے 2-3 سال بعد میری ترقی ہو جائے گی, پرموشن ہو جائے گی. وہ تو دن ماہ سال گن رہا ہوتا ہے. اللہ کے نیک بندے کی یہ مسائل نہیں ہوتے. اس کے لیے دن رات گھڑی ہر چیز برابر ہے. دن رات گھڑی پہر. گھڑی یہ آپ کو ہندی الفاظ ہے. گھڑی کہتے ہیں, یہ آپ کے لیے دلچسپ بات ہوگی کہ انسان کھڑا ہو اور بیٹھنے میں اس کو جتنا وقت لگتا ہے, کھڑے انسان کو بیٹھنے میں جتنا وقت لگتا ہے اس کا تقریباً آدھا وقت اس کو گھڑی کہتے ہیں. اس کو کہتے ہیں 2/5, یعنی بیٹھنے میں جتنا وقت لگتا ہے اس کے 5 حصے کہے جائیں تو اس کا 2 حصے, یعنی جتنا انسان کو بیٹھنے میں لگتا ہے اس کو کہتے ہیں گھڑی. پہر کہتے ہیں دن کا ایک حصہ. دن میں 4 حصے ہوتے ہیں تو ایک حصہ مطلب 3 گھنٹے. پہر 3 گھنٹے, گھڑی کھڑے ہونے سے بیٹھنے میں جتنا وقت لگتا ہے اس سے بھی آدھا وقت. تو دن رات گھڑی پہر ماہ سال میں خوش ہے. پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہے. اللہ کے نیک بندے کی یہ مسائل نہیں ہوتے. ہم دنیا دار ہیں جو ان چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. مفہوم دیکھیے جی چوتھے بند کا. ایسے لوگ, یعنی ایسے کون, ایسے فقیر لوگ, ایسے لوگوں کے لیے جینے اور مرنے میں کوئی فرق نہیں ہوتا. یہ لوگ دن رات گھڑی پہر اور ماہ سال سے ماورا ہوتے ہیں. ماورا بلند, ان چیزوں کا دھیان نہیں ہوتا. ایسے جوان مرد ہمیشہ اور ہر حال میں خوش رہتے ہیں, اللہ کی رضا میں خوش رہتے ہیں, تسلیم و رضا کا مظاہرہ کرتے ہیں. شعر دیکھیے جی, اسلام کے حوالے سے, نبی پاک کے حوالے سے اور مسلمانوں کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے. سلام ان پر تہ تیغ, تیغ کے نیچے, تلوار کے نیچے, سلام ان پر تہ تیغ بھی جنوں نے کہا, جو تیرا حکم جو تیری رضا جو تو چاہے. اللہ جس طرح چاہے تلوار کے نیچے بھی وہ اللہ کی رضا میں راضی رہتے ہیں. ایک مسلمان کی زندگی کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ آپ نے سال اول کے پہلے سبق اسوہ حسنہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اختتام پہ پڑھا کہ ایک مسلمان کی زندگی کا بنیادی مقصد کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی رضا طلبی. وہ ہر وہ کام کرتا ہے جس سے اس کا رب راضی ہو جائے, وہ ہر اس کام سے بچتا ہے جس سے اس کا رب ناراض ہو. اس کا ہر عمل اللہ کی رضا کے لیے ہوتا ہے. کیوں گردش مدام, دنیاوی گردش, کیوں گردش مدام سے گھبرا نہ جائے دل, انسان ہوں کوئی پیالہ و ساغر نہیں ہوں میں. غالب کا شعر. انسانی نفسیات ہے, انسان پریشان ہو جاتا ہے, دکھی ہو جاتا ہے, ناشکری کے کلمات کہہ بیٹھتا ہے. یہ انسانی مزاج ہے, لیکن اسلام ہمیں درس دیتا ہے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. یہ غالب انسانی نفسیات کو بیان کرتے ہیں کہ ہم ایسے ہیں, دکھی ہو جاتے ہیں, لیکن اسلام کہتا ہے, قرآن و سنت میں کیا آتا ہے کہ کسی بھی حالت میں دکھی یا پریشان نہیں ہونا چاہیے. ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ ناشکری کا کوئی کلمہ ہمارے منہ سے نکلے. بظاہر انسان دکھ پریشانی میں, ساگر صدیقی کا شعر, زندگی جبر مسلسل کی طرح کاٹی ہے, جانے کس جرم کی پائی ہے سزا یاد نہیں. یہ انسانی نفسیات کہ انسان دکھ درد تکلیف کا احساس کرتا ہے, دکھ درد محسوس کرتا ہے, پریشان ہوتا ہے, اس پریشانی میں پھر ناشکری کرتا ہے. لیکن ہم نے اس میں کیا پڑھا کہ اللہ کے نیک بندے کون ہوتے ہیں؟ جو ہر حال میں انسان اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں. اس انسانی نفسیات کی بات آئی, وہ اس طرف نہیں جاتے. آخری بند کی طرف بڑھتے ہیں جی, 5واں اور آخری بند. ان کے تو جہاں میں عجب عالم ہے نظیرہ, سب ایسے تو دنیا میں ولی کم ہے نظیرہ.
क्या जाने फरिश्ते हैं कि आदम है नज़ीरा, हर वक्त में हरान में खुर्रम है नज़ीरा। जिस ढाल में रखा वो उसी ढाल में खुश है, पूरे हैं वही मर्द जो हर हाल में खुश है। उनके मतलब अल्लाह के नेक वली, जो जिनको फ़कीर कहा जाता है, दरवेश कहा जाता है। अजाबा मैं नज़ीरा, यह हसरत का इज़हार कि कैसे अजीब लोग होते हैं। यह में क्या चीज़ है कि काश हम भी वैसे हो जाएं, यानी रश्क किया जा रहा है उनकी तरफ। ऐसे तो दुनिया में वली कम है। वली कहते हैं दोस्त, अल्लाह के दोस्त। अल्लाह के फ़कीर कौन होते हैं? जो अल्लाह के दोस्त होते हैं। क्या जाने फरिश्ते हैं कि आदम है नज़ीरा, वो तो इंसान नहीं फरिश्ते लगते हैं। या ज़हन में रखिएगा, इंसान का मकाम फरिश्ते से बुलंद है, लेकिन यहाँ फरिश्ता इसलिए कहा गया, फरिश्ते गलती नहीं करते। अल्लाह के नेक बंदे ऐसे भी होते हैं जिनसे गलती नहीं होती। हर वक्त में, हर रान में खुर्रम है नज़ीरा। खुर्रम होना, खुश होना, वो हर हाल में खुश रखते हैं। जिस ढाल में रखा वो उसी ढाल में खुश है, पूरे हैं वही मर्द जो हर हाल में खुश है। ढाल जिस हाल में भी रखा, वो हर शक्ल अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहते हैं। ये तो लफ्ज़ी तर्जमा था। मफहूम देखिए, यही मफहूम है, यही खुलासे के नुकात होंगे। तस्लीम और रज़ा के हामिल लोग ही दरअसल अल्लाह के दोस्त हैं, जो फरिश्तों की मानिद गलती नहीं करते। अल्लाह उन्हें जिस हाल में भी रखे वो मुतमईन और खुश रहते हैं, हर हाल में खुश रहते हैं। वाले के शार देखिए, फरिश्ते से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें पड़ती है मेहनत ज्यादा। ये आमतौर पर बच्चे गलती करते और कर देते हैं, मगर इसमें लगती है मेहनत, लगती नहीं पड़ती। इंसान का मकाम बहुत बुलंद है, इतना बुलंद है कि अगर वो इंसानियत के मकाम पर पहुंच जाए, वो राजी ब रज़ा हो, वो तस्लीम और रज़ा को इख्तियार करे, तो उसका मकाम फरिश्तों से बुलंद है। ये वो मकाम है कि फरिश्ते इंसान को सजदा करते हैं। अगर वो राजी ब रज़ा के मकाम पे हो, वो अल्लाह का वली बन जाए। एक और शेर जी इंसान के वाले से, तर दामनी पे शेख हमारी ना जाइयो। तरदामन, ये जब पसीना आता है ना, तो इंसान यूं पसीने को निचोड़ कर फेंक देता है बदबूदार से, उसको शायद तरदामनी कह रहे हैं। तरदामनी पे शेख हमारी ना जाइयो, दामन निचोड़ दें तो फरिश्ते वजू करें। यह है इंसान का मकाम। लेकिन किस इंसान का मकाम? जो अपने आप को अल्लाह की रज़ा के सामने झुका देता है, जो राजी बरज़ा होता है, जो तस्लीम और रज़ा की तरफ जाता है। आमतौर पर ऐसा नहीं होता। गालिब इंसानी नफ्सियात को बयान करते हैं, जानता हूँ सवाब तात व ज़ुहद, पर तबीयत इधर नहीं आती। तात अतात ज़ुहद नेकी सब जानते हैं नेक होना चाहिए, पर तबीयत इधर नहीं आती। तो असल बात यही है कि तबीयत को इस तरफ लाना है। अल्लाह ने बुराई में, गुनाह में ज़्यादा रग़बत रखी है, नेकी की तरफ जाना मुश्किल होता है। लेकिन अल्लाह के नेक वली कौन होते हैं? जो बुराई की तरफ नहीं जाते, जो दुनिया की तरफ नहीं जाते, जो दुनियावी ख्वाहिशात की तरफ नहीं जाते। वो अपने नफ्स को मार लेते हैं, वो नफ्स के ग़ुलाम नहीं होते, वो दुनियावी ख्वाहिशात के ग़ुलाम नहीं होते। उन्हीं को तस्लीम और रज़ा कहा गया। वो अल्लाह के वली होते हैं जो अल्लाह के सामने अपने आप को झुका लेते हैं। कुरानी आयत पे मैं ख़त्म करूँगा। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, हमने अहले ईमान से जन्नत के बदले उनकी जान, माल और औलाद को ख़रीद लिया है। ये है राज़ी बरज़ा। ये नज़म आज हमने मुकम्मल की जी 3 लेक्चर्स में तस्लीम और रज़ा। उम्मीद है आपको समझ आई होगी, आपके लिए मुफीद होगी। बाकी लेक्चर्स भी सुन लीजिएगा। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो, इसको लाइक करें, कमेंट्स करें, अपनी राय दें, शेयर करें, ताकि इल्म का नूर आगे से आगे बढ़ता रहे। CMM लेक्चर से आपसे मुखातब हूँ। इसी नाम से फेसबुक पर भी हमारा पेज मौजूद है। हम इल्म की रोशनी को बढ़ाते रहेंगे। आप हमारा साथ देते रहिए। प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह।